अच्छा शाहीन साहब, सर बराए मेहरबानी ये बताएं कि आज एफआईआर एक 5 दिनों के बाद तकरीबन दर्ज हो गई है, लेकिन उस एफआईआर के अंदर सिर्फ सर नवीद नामी लड़के का नाम है जिसके हाथ में गन थी। इमरान खान साहब जिनके नाम ले रहे हैं उनके नाम उस एफआईआर में दर्ज नहीं है। जी, ये मैंने भी यही सुना है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया है कि जी आप 24 घंटे में एफआईआर दर्ज करें, और उन्होंने एफआईआर दर्ज कर ली। अब ये एफआईआर जो आज दर्ज हुई है, ये तो वाकये के 1 घंटे बाद भी यही एफआईआर दर्ज होनी थी। तो मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया कि इतनी देर करने का और सुप्रीम कोर्ट को बीच में आने का क्या जरूरत थी। ये तो पहले भी हो सकता था, तो फर्क क्या हुआ इसमें? अच्छा, पीटीआई ने सर मानने से इनकार कर दिया। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि ये जो एफआईआर है ये हम रिजेक्ट करते हैं, बट दैट आल्सो इसके साथ सर बेशुमार और भी सवालात पैदा होते हैं कि अगर एक साबिक वज़ीर आज़म वो जिन लोगों पर शक व शुबहात जाहिर कर रहे हैं, अगर उनके ऊपर एफआईआर नहीं करवाई जा सकती तो फिर ये मुल्क कहां पर स्टैंड कर रहा है सर इस वक्त? सर, ये मुल्क स्टैंड कर रहा है, 2-4 लोग हैं जिनका नौकरी का प्रॉब्लम है, जिनकी जिनकी नौकरी खत्म हो रही है, जिनको समझ में नहीं आ रहा कि वो नौकरी छोड़ के जाएं या नहीं जाएं, जिनको एक्सटेंशन लेनी है या नहीं लेनी है, जिनके खिलाफ लोग खड़े हुए हैं, उनको समझ नहीं आ रही क्या करें। ये पूरा मुल्क कोई कानून और लॉ और ये इससे नहीं चल रहा। कोई आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है, कोई लॉ नहीं है, कोई पार्लियामेंट नहीं है, कोई पुलिस नहीं है, कुछ नहीं है। जो बंदे वो एक दो कहते हैं वो हो रहा है, चाहे वो उल्टा हो, सीधा हो, अच्छा हो, बुरा हो, वही हो रहा है। और ये 2-4 दिन 10 दिन और होगा, क्योंकि कोशिश ये है कि किसी तरह कोई बड़ा धमाका हो, कोई हादसा हो जाए, कोई लड़ाई हो जाए और कुछ मौका मिल जाए उन लोगों को अपनी नौकरी आगे बढ़ाने का। मेरा तो ये ओपिनियन है, आप इसको चला सकते हैं तो चला लें, वरना आपकी मर्जी। अच्छा शाहीन साहब, इमरान खान के ऊपर आप क्या समझते हैं? आपने ज़ाहिर है देखा भी है, ये सिर्फ एक मजहबी जुनूनियत का आंसर उसके अंदर मौजूद था, या फिर उस अटैक के अंदर आपके तजज़िये के मुताबिक और भी शूटर्स मौजूद थे और ये एक प्लान्ड असैसिनेशन थी जो फेल हुई है? तो वो तो जाहिर है, लग रहा है जी, वो जिस बंदे को पकड़ा था वो मुझे तो कोई चरसी लग रहा था, जो कि चरस पी के उसको बैठा दिया और वो बैठ के वो बोलना शुरू हो गया। मजहबी जुनूनियत का क्या सवाल है जी यहाँ पे? कोई इमरान खान कोई मजहबी वो काम कर रहे हैं, या वो कोई मजहब के खिलाफ कैंपेन चला रहे हैं, या वो ये तो उन्होंने एक ट्विस्ट देने की और स्पिन करने की कोशिश की। फौरन ही उसकी रिकॉर्डिंग भी हो गई और एफआईआर से पहले उसका बयान भी आ गया, और फिर टीवी में भी चलने लगा, और लोगों के फिर गवर्नमेंट के उस पर रिएक्शन भी आ गए। ये तो सारा का सारा मिली एक भगत जी की जी, इसको लगा दो मजहबी, उसके पीछे लगा दो कि जी मजहबी ने मारा है, मजहबी ने मारा है। उस मजहबी का भी शक्ल देखने में पता लगता है कि पता नहीं वो पिस्तौल उसने कभी जिंदगी में देखी भी है कि नहीं है, या वो कोई उठा के खरीद भी सकता है, नहीं सकता। ये सारा एक मिली जुली भगत है सर। इसको अब पता नहीं किस एंड में ये जाके खत्म होगी, लेकिन ये है सब कुक्ड अप स्टोरी है सारी। तो सर फिर उसके बाद जिस तरह से इमरान खान की अगर टांगों में जाकर गोलियां लग रही हैं, व्हाट डज इट मीन्स? जो जो असैसिनेटर था वो एक्यूरेट नहीं था, या फिर खुदा की तरफ से कोई मदद हुई, या फिर कंटेनर मूव कर रहा नहीं, था ये जिसकी तो वजह से? देखिए, ये तो आम सी बात है कि नीचे से खड़े होकर वो ऊपर ट्रक में गोली चला रहा है, और वो गोली ऊपर से आके नीचे टांग में लग रही है। अब आप इसको समझ लें कि ये किस किस्म की गोली है और किस किस्म का अटैक है, और किस ऊपर से कोई अगर मारे तो नीचे टांग में लगती है, वो तो समझ में आती है। जी। लेकिन ये नीचे से खड़े होकर ऊपर मार रहा है और जाके गोली टांग में ऊपर से आके नीचे लग रही है। पता नहीं कौन सी दुनिया से कहाँ से इम्पोर्ट करके लाए थे ये गोलियां जो इस तरह चलती हैं। ये सब कहानियां है जी, ये सब कवर अप है, इसको कहना चाहिए। इट्स टोटल कवर अप। और कुछ लोग मिलकर ये कर रहे हैं, कुछ लोग उसको यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। गवर्नमेंट ने पूरा एक कैंपेन बना ली कि जी ये मजहबी जुनूनियत है। मजहबी जुनूनियत कहाँ से आ गई? वो तो इलेक्शन की बात करने जुलूस निकाल रहे हैं कि जी मजहब के खिलाफ कुछ जुलूस निकाल रहे हैं वो। तो शाहीन साहब, फिर व्हाट इज द वे फॉरवर्ड नाउ? अब वे फॉरवर्ड क्या है? अवाम सड़कों पर है पाकिस्तान में आज भी सर, वे इस्लामाबाद। जी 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 प्लीज। वे फॉरवर्ड मेरे ख्याल में ये है कि जी ये जिस तरीके से हालात जा रहे हैं, ये जब तक ये आर्मी चीफ की डिटरमिन नहीं होता कि ये आर्मी चीफ कौन होगा, क्या ये ही रहेंगे या नया आएगा या तब्दीली होगी या क्या होगा, उस वक्त तक ये हालात को इसी तरह खराब रखा जाएगा। इससे और ज्यादा भी आप एक्सपेक्ट करें कि इससे ज्यादा भी खराब हो सकते हैं, कोई और बड़ा हादसा भी हो सकता है।
اور وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کوئی حادثہ ہو جائے اور ہم اس کے کور میں اپنے آپ کو آگے بچا لیں یا کوئی ایمرجنسی لگا دیں یا کچھ کر دیں، کوئی لڑائی ہو جائے عوام کی اور فوج کی، اور یا کوئی بڑا قتل ہو جائے جیسے کہ ابھی کوشش بھی ہو گئی. تو یہ سب جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا آرمی چیف کا، یہ ایک دو آدمیوں کا مسئلہ ہے، جب تک یہ ہٹیں گے نہیں اس پورے گندے تالاب سے، دو آدمی نہیں نکلیں گے اس وقت تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو شاہین صاحب، عمران خان نے اپنے مارچ کی جو پیس ہے اسے مزید سلو کر دیا ہے. اب وہ پہلے یعنی بدھ والے دن آنا تھا، اب انہوں نے جمعرات کو کر لیا ہے، اور 10 سے 14 دن انہوں نے ٹائم لیا ہے کہ 10 سے 14 دنوں بعد یہ پورا قافلہ اور یہ عوامی سمندر جم غفیر اسلام آباد کے ارد گرد جمع ہو جائے گا. وائی 10 to 14 days؟ کیا ڈیلے ہے، کیوں سلو کر رکھا ہے؟ انہوں نے پہلے بھی یہی اسٹریٹجی بنائی تھی کہ جی ہم نے مارچ اس طرح نہیں کرنا کہ جی گاڑی چلے گی اور جا کے نان سٹاپ وہ اسلام آباد پہ رکے گی. وہ پہلی اسٹریٹجی بھی ان کی یہی تھی کہ جی وہ روز شام کو رک جاتے تھے اور صبح کو پھر جمع ہو کے چلتے تھے. وہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ جی جب تک یہ بڑے فیصلے نہیں ہوتے، ہمارے وہاں پہ مارچ کر کے جانے کا مقصد ٹارگیٹ کوئی نہیں ہے، فائدہ کوئی نہیں ہے اس کا. جب تک وہاں پہ فیصلہ بڑا ہو جائے گا اس کے بعد پھر وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ جی اب ہمیں مارچ کرنا ہے یا نہیں کرنا. جو نئی آنے والی لیڈرشپ ہے وہ کیا کہتی ہے، ان سے بات کرتی ہے، کوئی ان کی بات مانتی ہے کہ نہیں مانتی. اور اس کے بعد اگر وہ نہیں مانتی، اگر وہ بھی لڑائی کرنے کو تیار ہوئے، وہ بھی جھگڑا کرنے کو تیار ہوئے، تو پھر ہوگی لڑائی. اور اگر نہیں ہوئے تو پھر ان کے مسئلے حل ہو کے کچھ آگے چلیں گے سب لوگ مل کے. سر ایک تجزیہ دیجیے گا جو اعظم سواتی صاحب کے ساتھ کیا گیا. آج سپریم کورٹ نے ریمارکس پاس کیے کہ ہم اگر وہ ویڈیو انٹرنیٹ پر ہے تو ہم اسے روکنے کے احکامات جاری کر دیتے ہیں، یا پھر اس ویڈیو کا معاملہ بہت زیادہ پیچیدہ ہے. اعظم سواتی صاحب جس طرح روئے ہیں، جس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں ان کی بیوی کے ساتھ جو ان کے پرائیویٹ لمحات تھے انہیں فلمایا گیا ہے، اسی کس لیول کی پستی ہے سر؟ سر یہ تو لیول ان لوگوں کا یہی لیول ہے، اور یہ میرا خیال ہے ابھی اور اس لیول سے نیچے بھی جائیں گے. ابھی تو آپ شکر کریں کہ کسی جج کا یا کسی اور کا جو ذرا سا بھی ان سے آگے پیچھے ہو اس کی ویڈیو بھی اس طرح نہ آ جائیں. آپ نے سنا ہے کون لوگ کہیں کہ ہمارے پاس بہت ساری ویڈیوز رکھی ہیں، جب نواز شریف وقت آئے گا تو نواز شریف آرڈر دیں گے تو وہ ویڈیو سامنے آئیں گی. یہ تو ریکارڈ پہ ہیں ساری چیزیں، لوگوں نے ٹی وی پہ انٹرویوز میں کہا ہے. تو ان سے پوچھا جائے پکڑ کے جی یہ ویڈیوز کہاں سے آ رہی ہیں، آپ لوگ دے رہے ہیں، کون دے رہا ہے یہ ویڈیوز کی؟ یہ کوئی پالیٹکس ہے، یہ گندی پالیٹکس ہے. یہ اپنے چوری کو چھپانے کے لیے، اپنے لوٹ کو چھپانے کے لیے، اپنی گورنمنٹ کو مزید، اپنی پاور کو مزید لمبا کرنے کے لیے یہ گندا لوگ کھیل کھیل رہے ہیں. تھوڑے دن اور کھیل لیں کوئی کتنا نقصان کریں گے یہ پاکستان کا. دیکھیں جانا تو پڑے گا ان کو. آپ تاریخ سے واقف ہیں، اس قدر پستی پاکستان کی پولیٹکس میں یا معاملات میں اس قدر آئی ہے؟ اس سے پہلے ماضی میں کبھی کوئی اتنی زیادہ کوئی پریسیڈنٹ موجود ہے ہمارے پاس کہ اس لیول تک پولیٹکس گری ہو؟ سر پاور پالیٹکس ہمیشہ جو ہوتی ہے نا وہ گندی ڈرٹی پالیٹکس ہوتی ہے. ہمیشہ پاور پالیٹکس میں لوگ اپنے آپ کو تو چھوڑ دیں، اپنے باپ بھائی بہن ان کو مروا کے کٹوا کے پھینک دیتے ہیں، دریاؤں میں بہا دیتے ہیں، زمینوں میں گاڑ دیتے ہیں. پاور پالیٹکس ہوتی ہی ایسی ہے. اور یہ آج کل جو ہو رہی ہے یہ صرف پاور پالیٹکس ہو رہی ہے. یہ کوئی آئینی قانونی معاملانی پالیٹکس نہیں ہو رہی. مگر ابھی تھوڑے دن رہ گئے، اتنا لمبا ٹائم گزر گیا ہے اور شکر ہے کہ کوئی بڑا حادثہ ابھی تک نہیں ہوا. اور 2 ہفتے اور گزر جائیں گے تو یہ پھر معاملات کلیئر ہوں گے. ابھی یہ اسی طرح چلے گا اور میرا خیال ہے کہ اور انتظار کریں اور اس سے بڑا کوئی واقعہ نہ ہو جائے. دعا کریں ایسا. تو شاہین صاحب آپ کے پاس کوئی اطلاعات ہیں کہ کوئی ایسا واقعہ ہو سکتا ہے جس طرح سے ارشد صاحب کی میرے پاس کوئی اطلاع نہیں ہے. میں تو صرف دیکھ رہا ہوں کہ جس طریقے سے یہ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ جس طریقے سے یہ اعظم سواتی کی بات ہو رہی ہے یا شہباز گل کی بات ہو رہی ہے، لوگوں کو ننگا کر کے یہ گولیاں چلانا، یہ اچانک اس کو جو جس نے گولی چلائی ہے اس کو ٹی وی پہ لا کے بٹھا دینا، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. الٹی سیدھی چیزیں ہو رہی ہیں اور اسی لیے میں ڈر رہا ہوں کہ جی کوئی اور بہت بڑی کوئی الٹی چیز نہ ہو جائے. مجھے کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. سر ون لاسٹ کمنٹ، ارشد شریف صاحب کے حوالے سے سر کوئی نئی اپڈیٹس آپ کے پاس موجود ہوں؟ جی ابھی تک تو نہیں. ان کا کیس تو انہوں نے کوشش کر کے یہ سارے جو نئی چیزیں آئی ہیں اس میں بیچارے کا وہ کیس دب گیا ہے، لیکن وہ دبے گا نہیں. وہ انشاءاللہ اس کو لے کے چلیں گے سب لوگ، اور اس کے بھی جو قاتل ہیں اور جو انویسٹیگیشن ہے اس کی ہوگی اور ہونی چاہیے.
मगर ये कि जब इतने इमरान खान पे अटैक हो गया और वो जाके गोलियां खा के लेट गए, तो अब जाहिर है कि ये लोग तो चाहते हैं कि कोई बहुत बड़ा बेनजीर की तरह का कोई वाकया हो जाए ताकि पूरा मुल्क में आग लग जाए और फिर ये आ जाए जी कि हम अब ठीक करने आए और हम संभालने आए। ऐसा उनको मौका नहीं देना चाहिए। बहुत शुक्रिया शाहीन साहब, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। थैंक यू जी।